बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल के तनाजुर में आज की सबसे बड़ी और अहम तरीन खबर और ख़बर जनाब ये है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने एक अहम तरीन आलमी शख्सियत को टेलीफोन किया है और उनसे दरख्वास्त की है कि वो इमरान खान से बात करें और उन्हें लॉन्ग मार्च से रोकें। इसी खबर के साथ जुड़ी हुई एक और अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट के पाकिस्तान के एक दोस्त मुल्क के जरिए नवाज शरीफ ने, नवाज लीग ने पाकिस्तान की अदलिया एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान से बिल वास्ता राब्ता किया है और जनाब उनसे एनआरओ मांगा है और कहा है कि नवाज शरीफ को पाकिस्तान आने दें, उन्हें गिरफ्तार ना करें, उनके केसेस माफ़ किए जाएं, इलेक्शन में हिस्सा लेने दें तो हम फौरी इलेक्शन के लिए तैयार हैं। ये दो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो दीगर कुछ मामलात चल रहे हैं इस वक्त इस्लामाबाद में, उनके साथ जुड़ी हुई हैं। इनकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। पहले जनाब ये जान लें कि इत्तलात हैं बाखबर हलकों से, नून लीग की जानिब से, नून लीग के ज़राए से, कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए दो प्लान बनाए हैं नवाज लीग की हुकूमत ने। और इसी मौके पर इमरान खान ने अमरीकी टीवी चैनल को एक अहम तरीन इंटरव्यू दिया है। कप्तान की ललकार क्या है वो भी आपको बताते हैं। जनाब पहले बात कर लेते हैं उस प्लान के, नवाज लीग के, जो बज़ाहिर इस वक्त मीडिया के ज़रिए सामने आ रहे हैं। पहला प्लान ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तानी अवाम और कारकुनान को श्रीनगर हाईवे पर आने दिया जाएगा, लेकिन उन्हें 0 पॉइंट से आगे जाने से, पेशावर मोड़ से आगे जाने से उन्हें रोका जाएगा। कंटेनर्स जो हैं वो इस वक्त इस्लामाबाद और पिंडी में इकट्ठे की जो करने का अमल है वो जारी है, कर लिए गए हैं। एक्स्ट्रा सिक्योरिटी एहलकार जो हैं वो भी बुला लिए गए हैं। और कंटेनर्स का राज ये है कि इस तरीके से ये कंटेनर्स लगाए जा रहे हैं कि किसी वक्त भी इस्लामाबाद और पिंडी का जो राब्ता है वो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के साथ मुनक़ता किया जा सकता है। इस किस्म का प्लान है राना सनाउल्लाह का। इस दौरान कुछ पैरेलल चीज़ें चल रही हैं वो भी आपको बताते हैं। और अगर उन पैरेलल चीज़ों के ऊपर उस तरह से अमल ना हुआ तो उसके बाद दूसरा प्लान इनके पास ये है कि कंटेनर लगाकर अटक पुल से और इसी तरह से जेहलम पुल से यहाँ पर जो है वो पंजाब के साथ और खैबर पख्तूनख्वा के साथ रावलपिंडी इस्लामाबाद का रास्ता कट कर दिया जाएगा, बंद कर दिया जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और पाकिस्तानी अवाम जो है उनकी तैयारियां भी मुकम्मल हैं और वो अपने साथ जो है वो कंटेनर्स हटाने वाली क्रेन्स और दीगर तमाम तर जो सामान है वो लेकर निकल रहे हैं। इमरान खान ने आज पेशावर में अवामी राब्ता मुहिम के सिलसिले में सदर बाज़ार का दौरा किया। वहाँ लोगों ने उन्हें बड़ी तादाद के अंदर जो है वो वेलकम किया। ख्वाजा आसिफ का बयान है अहम तरीन। उसके बाद उस खबर की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। आर्मी चीफ ने जो अहम तरीन आलमी शख्सियत को फ़ोन किया, ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अगर हम असम्बलियाँ तोड़ने की तरफ चले जाते हैं तो फिर उसको नत्थी किया जाएगा। लॉन्ग मार्च के साथ हम उसको नत्थी नहीं करना चाहते। गोया उनके जहन में है असम्बलियाँ तोड़ने के हवाले से मामला। नून लीग का उकाड़ा में जलसा मनसूख हो गया और 7 बजे की यह खबर थी कि तमाम तर कोशिशों के बावजूद लोगों को वो जलसा गाह में नहीं ला सके। वहाँ की लोकल क़यादत की बड़ी क्लास हुई है मरियम नवाज़ और हमजा शहबाज की जानिब से। और एक ऐसा ज़िला जहाँ पर नून लीग के MNAs भी हैं, MPAs भी हैं, वहाँ पर जलसा ना कर सकना छोटा सा, उसको सोशल मीडिया के ऊपर उनके ऊपर काफ़ी जो तनकीद है वो जारी है। मिफ्ता इस्माइल के एक चंद लताइफ हैं वो आपके सामने रखते हैं, दो ताज़ा तरीन लताइफ। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मौजूदा हुकूमत क्या सोच रही है। पहला लतीफ़ा ये है, मिफ्ता इस्माइल ने IMF की तरफ जाने से पहले यह कहा कि पाकिस्तानी मईशत जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा तेज़ी से चल रही है, यानी कि ज़्यादा तरक्की हो रही है पाकिस्तानी मईशत के अंदर और IMF को इसका एतराज़ है और इसलिए वो ये कह रहा है कि पाकिस्तानी अवाम के ऊपर जो है वो बोझ मुंतकिल किया जाए। दूसरा लतीफ़ा हम जो है मिफ्ता इस्माइल का वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने अवाम पर बोझ नहीं डाला गुज़श्ता 3 माह के अंदर, यानी पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ानी चाहिए थी वो नहीं बढ़ाई, जिसके नतीजे में अशिया खुर्दनोश की कीमतें भी बढ़नी थी। यानी कि आप इनकी जहनी हालत का अंदाज़ा लगाएं। तहरीक इंसाफ का कहना है कि वो इन दोनों इल्ज़ामात को अपने सर लेने के लिए बिल्कुल तैयार हैं कि एक तो पाकिस्तान की मईशत 6% की रफ्तार से तरक्की कर रही है और बकौल IMF के और मिफ्ता इस्माइल की इतनी तेज़ी से तरक्की नहीं करनी चाहिए। और दूसरा मजाका खेज़ लतीफ़ा इल्ज़ाम के अवाम पर बोझ नहीं डाला, अवाम पर बोझ डालना चाहिए था। अब यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो मौजूदा नवाज लीग की इम्पोर्टेड हुकूमत है उसकी सोच और अप्रोच क्या है। अब जनाब बात कर लेते हैं, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान को टेलीफोन किया है और जो खबर जारी की गई है टीवी चैनल्स को, अखबारात को, उसके मुताबिक उन्होंने सेहत दरियाफ्त की है। दोनों ममालिक के दरमियान जो अस्करी तावन है उसके ऊपर गौर किया गया है।
لیکن ذرائع کا یہ دعویٰ ہے اس کے ساتھ ساتھ کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے شہزادہ محمد بن سلمان سے یہ درخواست کی گئی ہے کہ وہ براہ راست عمران خان سے بات کریں اور انہیں لانگ مارچ سے روکیں۔ اب اس سارے معاملے کے پیچھے ہے کیا، اس کی تفصیلات آپ کو بتاتے ہیں۔ پہلے جو دوسری خبر ہمارے ذرائع نے ہمیں دی ہے کہ نواز شریف اس وقت جو ہے وہ آصف زرداری کے منانے کے باوجود، ان کی طرف سے کہنے کے باوجود کہ ابھی معاملات کو چلائیں، وہ ہرگز راضی نہیں ہے معاملات کو آگے بڑھانے میں اس حکومت کے۔ وہ اور مریم نواز کا بھی ان کے اوپر خاصا پریشر ہے۔ حمزہ شہباز اور شہباز شریف کچھ اور سوچ رہے ہیں، کچھ ٹائم لینا چاہتے ہیں، لیکن مریم نواز اور نواز شریف کا یہ کہنا ہے کہ اسمبلیاں توڑ کر جو ہے وہ الیکشنز کے اندر جایا جائے، لیکن اس حوالے سے وہ ایک ڈیل بھی حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، جس پر کام کرنے کے لیے انہوں نے بھی سعودی عرب سے شہزادہ محمد بن سلمان سے مدد مانگی ہے، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ سے، پاکستانی عدلیہ سے بھی رابطہ کیا ہے۔ اب جناب بات یہ ہے کہ میں نے کل بھی آپ کے سامنے یہ گوش گزار کیا تھا کہ تیاری اس وقت ہو رہی ہے پاکستان کے اندر کسی ٹیکنوکریٹ حکومت کی، جس کو 3 ماہ سے کچھ زیادہ عرصے کے لیے چلایا جائے۔ پہلے 6 ماہ تھا، اب 4 ماہ کی بات کی جا رہی ہے، اور اس دوران جو ہے وہ پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ ان 6 ماہ گزار کے ٹیکنوکریٹس کی حکومت یہ فیصلے کر کے IMF کی ڈیل کے حوالے سے اس کے بعد نومبر کی تعیناتی کا بڑا فیصلہ کرنے کے بعد دسمبر میں الیکشن کرا لیے جائیں، لیکن کیونکہ عمران خان نہیں مان رہے تو اب ان کو منانے کے لیے شہزادہ محمد بن سلمان کو درمیان میں ڈالا گیا ہے۔ انہیں یہ کہا گیا ہے کہ وہ لانگ مارچ روکیں، نہ آئیں اسلام آباد، وہ اپنی ایک ٹیم اناؤنس کریں، وہ بیٹھے اور بیک ڈور مذاکرات کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کیا جائے، اور ان مذاکرات کے اندر یہ تجویز جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے باخبر حلقوں کی جانب سے کہ 4 ماہ کے لیے ٹیکنوکریٹس کی حکومت بنائی جائے، جو کچھ اصلاحات کرے، جو کچھ جو ہے وہ IMF کے ساتھ ڈیل کے لیے کچھ فیصلے کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اس بات کی بھی ضمانت دے کہ عمران خان PDM اور اسٹیبلشمنٹ کے باہمی مشورے کے بعد جو نومبر میں ہونے والی ہے نئی تعیناتی، اس کو عمل میں لایا جائے گا۔ اب اس تمام تر صورتحال سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان، جن کے ساتھ پاکستان کی عوام اس وقت بڑی تعداد میں ہے، لوگ یہ سمجھ لے ہیں کہ شاید 40-50 ہزار کے قریب جو ہے وہ لوگ اسلام آباد کی جانب آئیں گے، لیکن جو اطلاعات ہیں، جو ایجنسیز نے رپورٹس دے رکھی ہیں حکومت کو، وہ حکومت کے لیے بڑی ہی خوفناک ہیں، بڑی ہی ان کے لیے جو ہے وہ الارمنگ ہیں، کیونکہ سچویشن یہ ہے کہ اس وقت لوگ اپنے اون کے اوپر بھی کم و بیش 1 ملین کے قریب جو افراد ہیں وہ پاکستان کے چاروں صوبوں کشمیر، گلگت بلتستان اور اوورسیز پاکستانی بھی اس کے اندر شامل ہیں، جو کہ 2 دن پہلے ہی انہوں نے تمام تر تیاریاں مکمل کر لیں۔ 2 دن پہلے ہی اسلام آباد کی جانب جو ان کی آمد کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے، گھروں سے وہ نکل چکے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان سے ان کی ملاقات 3 بجے 25 مئی کو سری نگر ہائی وے پر جو ہے وہ انتہائی ضروری ہے۔ بعض لوگوں کی جانب سے یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اس وقت کم و بیش 10,000 کے قریب جو افراد ہیں وہ اسلام آباد کے اندر داخل ہو چکے ہیں، ان میں سے کچھ جو ہے وہ مختلف جگہ پر قیام پذیر ہیں، جو اسلام آباد کے قریبی گاؤں ہیں وہاں پر، جو یہاں پر ہوٹلز اور ریسٹ ہاؤس ہیں کچھ اپنے رشتہ داروں کے پاس، اور اسی طرح بنی گالا کے آس پاس بھی تقریباً 1500 سے 2000 کے قریب جو لوگ ہیں وہ موجود ہیں، جس میں انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے جو کارکنان ہیں وہ بڑی تعداد میں شامل ہیں۔ اب یہ ہے وہ تمام تر ماحول، یہ ہے وہ تمام تر صورتحال۔ عمران خان کو پریس کانفرنس میں جانے سے پہلے شاہ محمود قریشی کے ٹیلی فون پر ایک ٹیلی فون کال بھی آئی، لیکن عمران خان نے وہ کال نہیں لی، کیونکہ عمران خان نے یہ کہا کہ بند کر دیں اور ان سے صرف اور صرف الیکشن کی تاریخ لیں، الیکشن کی تاریخ کے علاوہ بات نہیں ہوگی۔ عمران خان نے تمام تر روابط ختم کر دیے تھے، کوئی رابطہ نہیں تھا، اور اسی بیک گراؤنڈ کے اندر کے عمران خان کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں تھا، پاکستان کے مقتدر حلقوں کا اس خبر کا سامنے آنا جو ہے وہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے کہ عمران خان کے ساتھ شہزادہ محمد بن سلمان کے ذریعے جو ہے وہ رابطہ قائم کیا جا رہا ہے، اور اس وقت کی جو لیٹسٹ اطلاعات ہیں ان کے مطابق شاہ محمود قریشی کے ذریعے یہ جو روابط ہیں اہم ترین جو عالمی شخصیات ہیں ان کی جانب سے، جن میں محمد بن سلمان، سعودی عرب اور سعودی عرب ملک کے دیگر کچھ سرکاری ذرائع، ان کی جانب سے روابط کیے گئے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو منا کر کسی نہ کسی طریقے سے لانگ مارچ سے انہیں روک کر جو ہے وہ نگران سیٹ اپ کے اس فارمولے کی طرف لایا جائے۔ لیکن جو ہماری آخری اطلاعات ہیں اس وقت تک عمران خان کا یہی کہنا ہے کہ الیکشن جو ہے فی الفور آئین اور قانون کے اندر وہ پاکستان کے تمام تر مسائل کا حل ہے۔ کل کا دن اس حوالے سے انتہائی اہم قرار دیا جا رہا ہے، لانگ مارچ سے پہلے آخری 24 گھنٹے، اور یہ دیکھتے ہیں، گہری نظر رکھتے ہیں ان چیزوں کے اوپر کہ کیا ڈیولپمنٹ اس حوالے سے سامنے آتی ہیں۔ تفصیلات آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔